बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुहेल खान एक नए वीलॉग के साथ आपके सामने हाजिर है। नाज़रीन, इस वक्त रियासत पाकिस्तान के दो अहम सतून यानी मुकन्नना और पार्लियामेंट और अदलिया के दरमियान जो जंग जारी है, ये जंग दिन ब दिन शिद्दत इख्तियार करती जा रही है, क्योंकि हुकूमत वक्त जो एक आइनी पैकेज ला रही है, आइनी रिफॉर्म्स करने जा रही है, आइन में तरामीम करने जा रही है, अगरचे उनके पास अब कोई वाज़े अक्सरियत अब तक नहीं है, पार्लियामेंट में वो पेश नहीं कर सकी। लेकिन दूसरी जानिब इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जो कि बिल्कुल हुकूमत के ज़ेर अताब है, और हुकूमत चाह रही है कि आइनी और तरामीम के ज़रिए किस तरह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात को ख़त्म कर दिया जाए, किस तरह जो आने वाले जो चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह, उनकी राह में जो है रुकावटें डाली जाए। एक ये तमाम चीज़ें चल रही हैं, आपसे कोई ढकी छुपी बात नहीं है। लेकिन आज की जो अहम खबर है, वो खबर ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक अहम दरख्वास्त दायर की गई है, और सुप्रीम कोर्ट से बहुत बड़ा मुतालबा किया गया है। ये मुतालबा क्या है, ये दरख्वास्त क्या है, हम आपको तफसील इसकी बताएंगे। लेकिन इस तफसीलात जानने से पहले मैं नए देखने वाले नाजरीन से इल्तिमास करूंगा कि वो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, और अपनी आरा, अपनी फीडबैक ज़रूर दिया करें। तो नाजरीन, चलते हैं अपने प्रोग्राम की जानिब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक नज़रसानी की दरख्वास्त दायर की थी सुप्रीम कोर्ट के 13 जनवरी के उस फैसले के खिलाफ, जिसको आज के जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं काजी फाइज ईसा, जो कि 25 अक्टूबर को रिटायर होने जा रहे हैं, उन्होंने 13 जनवरी को एक बहुत ज़्यादा एक खौफनाक फैसला दिया था, और वो फैसला था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान जो छीना गया था। उसके खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक नज़रसानी की दरख्वास्त दायर की गई थी, और उस पर कुछ दिन पहले एक समाअत भी हुई थी, लेकिन उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कोई पेश नहीं हुआ। और अब परसों यानी 21 अक्टूबर को दोबारा इसकी समाअत होने जा रही है। लेकिन आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो उस नज़रसानी की दरख्वास्त में एक मुतफरिक दरख्वास्त दायर की है, और उसमें बहुत बड़ा मुतालबा किया है। ये मुतालबा तो प्रोग्राम के आखिर में आपसे डिस्कस करेंगे। इस दरख्वास्त में जो उन्होंने कानूनी नुकात उठाए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एडवोकेट हामिद खान ने, वो बड़े अहमियत के हामिल हैं। और इस पहले वो ज़रा दरख्वास्त के वो नुकात आपसे शेयर करूं, उसके बाद फिर आपको बताऊंगा। तो उसमें आज हामिद खान साहब ने जो कानूनी नुकात उठाए, उनका ये कहना था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है एक रेगुलेटरी इदारा भी है और एक नीम अदालती इदारा भी है। हामिद खान साहब का कहना था कि चूंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक रेगुलेटरी इदारा है, और रेगुलेटरी इदारे का उनके फ़राइज़ क्या होते हैं, वो फ़राइज़ ये होते हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आइन के आर्टिकल 218(3) के तहत उनका जो मैंडेट है, उनकी जो जिम्मेदारी है, वो है इलेक्शन का इनेकाद करना और साफ और शफाफ इंतखाबात करना। और दूसरी जो नीम अदालती जो उमूर है, वो ये है कि दो इंतखाबी उम्मीदवारों के दरमियान, दो सियासी जमातों के दरमियान, या सियासी जमात के अंदरूनी मामला हो, तो वो इलेक्शन कमीशन उस पर अपना फैसला सादर करता है। हालांकि इसका बैकग्राउंड ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से 2024 में जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन का इनेकाद हुआ था, इन्होंने इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराए थे, और उन्होंने उसके लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो मुंतखब किया था, वो था नियाजुल नाजी साहब। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उस इलेक्शन को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उस इलेक्शन, इंट्रा पार्टी इलेक्शन को कलअदम करार दिया था, जो बाद में फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है पेशावर हाई कोर्ट गई थी और इसको चैलेंज किया गया था, और पेशावर हाई कोर्ट ने फिर इलेक्शन कमीशन का वो फैसला कलअदम करा दिया था। जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट में आई थी और एक अपील दायर की थी। कमीशन की जो अपील थी सुप्रीम पेशावर हाई कोर्ट के उस फैसले के खिलाफ, बाद में जब 3 रुकनी बेंच ने 13 जनवरी को ये अपील सुनी, तो उस पर फिर सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने फिर सुप्रीम कोर्ट ने पेशावर हाई कोर्ट का वो फैसला कलअदम करार दिया, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है वो बल्ले के निशान से महरूम कर दिया। और उस समाअत के दौरान हामिद खान जो पीटीआई के वकील थे, उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि जो इलेक्शन कमीशन की जो अपील है, ये काबिल समाअत नहीं है, क्योंकि उन्होंने दलाइल दिए थे कि ईसीपी एक रेगुलेटरी और नीम अदालती उमूर सर अंजाम देता है। और उन्होंने ये कहा था कि सुप्रीम कोर्ट के केस के तयशुदा उसूल है कि जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक फैसले में जो वफाकी मुतसिब बनाम एआर फूड्स के एक फैसले में कहा था कि एक नीम इदारा अदालती अंजाम दे रहा है
تو وہ جو دو مخالف فریقین کے درمیان کسی مقدمے کا فیصلہ کرتا ہے، اگر اس کا فیصلہ اپیل میں یا نگرانی میں مجاز عدالت کا لدم قرار دیتے تو اس میں کوئی کمی بیشی یا ترمیم کر دے، تو ایسی صورت میں وہ ادارہ یعنی وہی ادارہ جو نیم عدالتی امور بھی سر انجام دے رہا ہے، یعنی الیکشن کمیشن آف پاکستان، وہ متاثرہ فریق نہیں ہو سکتا۔ لیکن اس وقت جو 13 جنوری کا جو فیصلہ تھا، اس میں پھر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے حامد خان کے اس دلائل کو جو ہے انہوں نے نظر انداز کر دیا تھا، اور اس پر پھر اب فل کورٹ نے، چونکہ اس کے بعد آج عدالت نے جو درخواست دائر کی گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، اس میں انہوں نے یہ نشاندہی کی ہے کہ سپریم کورٹ کا جو 12 جولائی کا جو فیصلہ تھا، یعنی فل کورٹ کا جو فیصلہ تھا، 8 اکثریتی ججوں کا جو فیصلہ تھا، جنہوں نے یہ قرار دیا تھا کہ الیکشن کمیشن ایک ریگولیٹری باڈی ہے اور نیم ادارہ ہے، تو وہ متاثرہ فریق نہیں ہو سکتا۔ تو لہٰذا پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے حامد خان نے یہ آج قانونی نکات اٹھائے ہیں، اور اس درخواست میں لکھا گیا ہے کہ عدالت نے بینظیر بھٹو بنام فیڈریشن آف پاکستان کے کیس میں ایک لارجر بینچ نے سپریم کورٹ نے کیس سنا تھا اس بینظیر بھٹو صاحبہ کا، اور اس میں انہوں نے کہا کہ عدالت نے یعنی قاضی فائز عیسیٰ نے جب 13 جنوری کا جو فیصلہ سنایا تو سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو نظر انداز کیا تھا، اور وہ فیصلہ کیا تھا بینظیر بھٹو بنام فیڈریشن، اس میں عدالت نے یہ قرار دیا تھا کہ کوئی بھی سیاسی جماعت جو ہے نا بنانے کا مقصد جو ہوتا ہے وہ انتخابات میں شامل ہونے کا ہے، اور جب کوئی سیاسی جماعت جو ہے وہ کسی انتخابات میں حصہ لیتی ہے اور انتخابات میں پھر وہ کامیاب ہوتی ہے تو پھر وہ حکومت بنانے کی بھی مجاز ہوتی ہے، اس کا حق ہوتا ہے کہ وہ حکومت بنا لے، اور اس مقدمے میں ایک عوامی مفاد کا عنصر موجود ہے، تو لہٰذا پاکستان تحریک انصاف نے یہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ جو 21 اکتوبر کو یعنی پرسوں جو نظر ثانی کی درخواست سنی جا رہی ہے، اس میں حامد خان صاحب نے یہ اب باقاعدہ طور پر استدعا کی ہے کہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر کے سیکشن 4 کے تحت عدالت جو ہے یا یہ کمیٹی جو ہے اس نظر ثانی کی اپیل کو سننے کے لیے ایک لارجر بینچ یعنی 5 رکنی لارجر بینچ تشکیل دیا جائے، کیونکہ یہ عوامی مفاد کا معاملہ ہے، اور سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ہے کمیٹی جو ہے وہ ان چیزوں کو ڈیل کرتی ہے جس کا تعلق عوامی مفاد سے ہو، تو لہٰذا اب حامد خان صاحب نے یہ استدعا کی ہے کہ وہ جو نظر ثانی کی جو درخواست جو 13 جنوری کے فیصلے کے خلاف جس میں پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا نشان چھینا گیا تھا، اس نظر ثانی کے درخواست کو سننے کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے ایک لارجر بینچ کم از کم 5 ججوں پر مشتمل لارجر بینچ تشکیل دیا۔ آپ دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ کم از کم آپ قاضی فائز عیسیٰ جو 25 اکتوبر کو ریٹائر ہونے جا رہے ہیں وہ اس پر کیا فیصلہ صادر کرتے ہیں، کوئی ریمارکس کوئی آبزرویشن دیتے ہیں کہ جاتے جاتے کوئی کم از کم پاکستان تحریک انصاف کے لیے وہ کچھ اہم کچھ اعلان کر دے یا کوئی ریمارکس یا آبزرویشن جو ہے وہ پاس کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ لیکن بات ایک ہی ہے کہ ناظرین، اس ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی ہونا چاہیے، سپریم کورٹ کے جو ایک ڈھانچہ ہے آئین میں دیا گیا ہے حکومت وقت، اس کے ایک متوازی جو ہے تمام چیزیں وہ کرنے جا رہی ہے، یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ ایک اور پروگرام میں دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔